बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाइला मीर हूँ। आप यूट्यूब चैनल देखते हैं। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर में जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के प्लेटफॉर्म से हालिया अवामी हुकूक की तहरीक, जिसने एक तरफ तो आज़ाद कश्मीर की तारीख बदल दी है, दूसरी जानिब यहाँ किरदार भी खुलकर सामने आए हैं कि जहाँ एक तरफ से तमाम पॉलिटिकल पार्टीज आज़ाद कश्मीर की एक साइड पे हो गई, वो अवामी हुकूक की इस तहरीक के खिलाफ हो गई, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर का जो किरदार था वो क्या रहा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मरकजी क़यादत है उनका इस दौरान क्या किरदार था, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया है किस तरह से इस सारे प्रोसेस में, सारे अमल में और तहरीक में जो 5 दिन की एक मज़ामत थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया, आज़ाद कश्मीर की जो क़यादत है, सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब जो कि सदर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर के और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म भी हैं, उन्होंने न सिर्फ अवामी हुकूक की इस तहरीक में शिरकत की है, उनका इस्तकबाल भी बहुत अच्छा हुआ और फिर वक्तन फ़क्तन वो मुसलसल ट्वीट्स करते रहे, मौजूदा हुकूमत को बार बार जो है वो ये ताकीद करते रहे कि अवाम के ऊपर किसी तरह का भी तशद्दुद नहीं किया जाना चाहिए। और सबसे बड़ी बात ये कि सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब आज़ाद कश्मीर के वाहिद वो सियासतदान हैं, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म हैं कि जिन्होंने सबसे पहले अपनी मुराद सरेंडर करने का ऐलान किया। नाज़रीन, सबसे पहले उन्होंने अपनी मुराद सरेंडर करने का ऐलान किया और कौमी सतह पर अवाम की ये जो तहरीक है अवामी हुकूक की, इसका दिफा भी किया है। ये भी एक किरदार है। और दूसरी जानिब वो भी एक किरदार है कि जो दीगर सियासी जमातों ने निभाया, और आज़ाद कश्मीर के अंदर तमाम तर पॉलिटिकल पार्टीज एक साइड पे हो गई और आज़ाद कश्मीर में नून लीग के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ने न सिर्फ एक साइफर लहराया बल्कि आज़ाद कश्मीर की लाखों अवाम को उन्होंने इंडिया के साथ मिला दिया कि ये साइफर इंडिया से आया है, ये इंडियन एजेंट हैं, ये आम आदमी कौन होता है, इनकी कौन सुनता है, ये क्या कर लेंगे, इनके कोई मुतालबात नहीं मान ले। दूसरी जानिब मुस्लिम कॉन्फ्रेंस भी तो एक जमात है, उसका भी तो एक किरदार रहा है। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस वो जमात है, जमात नहीं बल्कि इंतशारियों का एक टोला है कि सबसे पहली गोली जो पुरअमन एहतजाज करने वाले जम्मू कश्मीर अवामी एक्शन कमेटी के एक कारकुन को लगी और वो शहीद हुआ, और मुजफ्फराबाद की सरजमीन पे पहला जो खून बहाया गया वो आज़ाद कश्मीर में मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने साकिब मजीद का जो बेटा है, ये जो इंतशारी टोला है, ये जो गुंडे हैं, इन्होंने बहाया। तो ये भी एक किरदार है, ये भी याद रखा जाएगा। लेकिन इस तरह के लोग तारीख में जो है वो अमर हो जाते हैं कि जो एक तारीखी तहरीक में अपना किरदार पॉजिटिवली निभाते हैं। अब सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब ने इस्लामाबाद के अंदर एक्शन कमेटी की जब ये तहरीक चल रही थी, 29 सितंबर से पहले एक आला सतह इजलास बुलाया और उस इजलास में जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक एलामिया जारी किया सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब की क़यादत में कि हम आज़ाद कश्मीर में जारी अवामी हुकूक की इस तहरीक में जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के साथ खड़े होंगे। और आज़ाद कश्मीर के अंदर ये जो तहरीक है इसके हवाले से बरास्त इमरान खान साहब, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, जो इस वक्त अडयाला जेल में 2 साल से ज़ायद का अरसा उनको हो चुका है, उन्होंने हिदायत जारी की थी कि एक्शन कमेटी के साथ खड़ा हुआ जाए। नाज़रीन, हम जैसे लोग, मैं अल्हम्दुलिल्लाह कश्मीरी हूँ, लेकिन मैं इमरान खान को सपोर्ट करती हूँ क्योंकि इमरान खान का जो नजरिया है, इमरान खान ने शऊर दिया, हमें एक शऊर दिया। उस शऊर के नतीजे में हमें बहुत सारी चीजें समझ आ गई थी पहले से जो आज़ाद कश्मीर के अंदर होने जा रहा था। अब हम लोग पहले से इन हालात को भांप चुके थे कि वहां पर किस तरह का ड्रामा क्रिएट किया जा सकता है, कोई फॉल्स फ्लैग किया जा सकता है। और जहां हमने सोशल मीडिया के ऊपर मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर ओवरसीज, चाहे वो कश्मीरी हैं, पाकिस्तानी, उनके साथ हमारा कम्युनिकेशन रहा, हमारी गुफ्तगू हुई, हम मोबिलाइजेशन करते रहे। वहाँ सिर्फ हमारे साथ आज़ाद कश्मीर के जो लोग हैं, सिर्फ वही ओवरसीज नहीं थे, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रिकॉर्ड पे मौजूद है कि भरपूर जो है एक उनको क्रेडिट भी जाता है। और वो न सिर्फ जब ओवरसीज ने इंटरनेशनल एहतजाज किया वहां पर भी वो लोग शामिल थे, उनकी भरपूर सपोर्ट हासिल थी और हमें भी भरपूर वो लोग सपोर्ट करते रहे और कश्मीर की आवाज बनते रहे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है, सबसे पहले जो एक मैसेज इस हवाले से आया था वो बाबर अवान साहब का था, जिसको मैसिवली जो है वो शेयर किया गया था
ایکشن کمیٹی کے بھی مختلف پیج ہیں، ان کے اوپر سے بھی میں نے دیکھا اور مختلف جو لوگ ہیں وہ شیئر کر رہے تھے، کیونکہ انہوں نے سب سے پہلے جو ہے ایک دو دن پہلے جب 29 ستمبر سے حالات لگ رہا تھا کہ خراب ہونے جا رہے، تو انہوں نے بھرپور حمایت کی ہے، اور اسی طرح سے دیگر بھی ایکشن کمیٹی ہے، میں اور پاکستان تحریک انصاف اس کے حامی ہیں، اور ہم اس بات کا اعادہ کرتے ہیں، مطالبہ کرتے ہیں، اور اس بات پہ ہم شور ڈالنے کے لیے بھی تیار ہیں کہ جو ان کے مطالبات ہیں وہ پاکستان کے چند افسران، جن میں ایک چیف سیکریٹری ہے اور ایک آئی جی ہے، جو ڈیپوٹیشن پہ جاتے ہیں، ان کا کشمیر سے تعلق ہونا ضروری کوئی نہیں ہے۔ یہ بات آپ کو یاد رکھنی پڑے گی کہ انہوں نے آزاد کشمیر جو ایک الگ ریاست ہے، اس کی جو خود مختاری ہے اس کی بھی رسپیکٹ کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ الگ ایک ریاست ہے، ہمیں وہاں پہ کوئی فورسز نہیں اتارنی چاہیے، اور یہ ڈیپوٹیشن پہ جاتے ہیں آئی جی، یہ کون لوگ ہیں، اور پھر یہ فارم 47 کے امیر مقام اور دوسری تیسری جو لوگ ہیں، یہ تو ان کا کیا وہاں سے تعلق ہے، اور یہ تمام تر باتیں جو ہے انہوں نے کی ہیں۔ پھر محمود خان اچکزئی نے بھی بھرپور سپورٹ کا اعلان کیا، اسی طرح سے علی مین گنڈاپور صاحب نے بھی، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ریکارڈ پہ چیزیں موجود ہیں، انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر میں پرتشدد واقعات افسوسناک ہیں، پرامن احتجاج ہر شہری کا بنیادی حق ہے، ہم کشمیری عوام کی جدوجہد میں ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اسی طرح سے ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کا ایک پیج ہے 8.9 ملین پاکستان تحریک انصاف کا، یہ مسلسل ہماری جو عوامی حقوقی تحریک ہے اسے سپورٹ کرتا رہا، مسلسل جو ہے یہ مختلف پوسٹیں شیئر کرتے رہے۔ قاسم خان سوری، انہوں نے کشمیر کا جھنڈا لگا کر جو ہے وہ یکجہتی کا اظہار کیا، مسلسل ان کی جو پوسٹ ہیں وہ ہمارے حق میں آتی رہیں۔ آزاد کشمیر کے اندر جو عوامی حقوقی تحریک ہے، سردار عبدالقیوم نیازی صاحب مسلسل ٹویٹ کرتے رہے کہ آزاد کشمیر کے امن کو تباہ کر دیا گیا ہے، نہتے اور پرامن کارکنان پر تشدد قابل مذمت ہے، ایک نوجوان کی شہادت اور درجنوں زخمی ہونے کی اطلاعات قابل افسوس ہے، حکومت ہوش کے نہ ہو لے اور فوری طاقت کا استعمال بند کرے، موبائل سروس بحال کرے، ایسے حالات نہ بنائیں کہ بھارت یا دیگر جو دشمن قوتیں ہیں وہ فائدہ اٹھائیں۔ پھر ان کا ایک اور ٹویٹ، آزاد کشمیر میں عوامی حقوقی تحریک کو کچلنے کی منصوبہ بندی پر سخت تشویش ہے، انٹرنیٹ بند ہے، موبائل سروس بند ہے، پرامن خطے کو نااہل اور نکمے حکمرانوں نے کس طرف دھکیل دیا، بیرون ملک مقیم کشمیری اپنے پیاروں کے لیے سخت پریشانی کا شکار ہیں، فوری موبائل سروس اور انٹرنیٹ کو بحال کیا جائے، حکومت طاقت کے استعمال کے بجائے مذاکرات کے ذریعے مسائل کا حل نکالے، افراتفری کسی صورت بھی قابل قبول نہیں۔ یہ اس طرح سے مسلسل جو ہے یہ ٹویٹ کرتے رہے ہیں، اور پھر یہ اسلام آباد اڈیالہ جیل کے باہر بھی ایک دن موجود تھے، وہاں پر بھی انہوں نے میڈیا ٹاک کی، اور انہوں نے کہا کہ حکومتی نااہلی اور غفلت کی وجہ سے ریاست انتہائی تشویشناک صورتحال سے گزر رہی ہے، آزاد کشمیر میں خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے، کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ گزشتہ روز پرامن مظاہرین پر سیدھے فائر سے ایک نوجوان شہید ہوا، جبکہ متعدد زخمی ہوئے۔ صدر پاکستان تحریک انصاف آزاد جموں کشمیر جو ہے سردار عبدالقیوم نیازی صاحب مسلسل اس کے اوپر جو ہے وہ آواز اٹھاتے رہے ہیں، اور یہ جو حکومت ہے اس کو مسلسل اس حوالے سے تنقید کا نشانہ بناتے رہے کہ بھئی آزاد کشمیر کے اندر اس طرح کی صورتحال نہیں ہونی چاہیے، مذمت کرتے رہے۔ پھر اسی طرح سے جی بڑے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، جیسے الدین ہیں، عمران ریاض بھائی تو آپ کو پتہ ہے کہ مسلسل وہ ویلاگز کرتے رہے، اسد طور کرتے رہے، سراب برکت تو ذرا مہتر وہ بھی کشمیر سے ہیں، ہمارا تو حق بھی ہے، ہم سب سے پہلے کشمیری ہیں الحمدللہ، لیکن اس کے علاوہ بڑے بڑے جو اکاؤنٹس ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے خاص طور پر وہ ایکشن کمیٹی کی بھرپور انہوں نے حمایت کی ہے، لیکن دوسری طرف رول ہے نون لیگ کے سوشل میڈیا کا بھی، وہ مسلسل زہر اگلتا رہا، جس طرح پاکستان کے سب مین اسٹریم میڈیا ہے اور نیوز کاسٹرز ہیں وہ زہر اگلتے رہے ایکشن کمیٹی کے خلاف، اسی طرح سے نون لیگ کا سوشل میڈیا بھی یہی کردار ادا کرتا رہا۔ تو یہ کردار ہے جس کو یاد رکھا جائے۔ پھر شیخ وقاص اکرم صاحب نے مسلسل جو ہے، کیونکہ یہ مرکزی سیکرٹری اطلاعات و نشریات ہیں، انہوں نے ایک میڈیا ٹاک کی ہے، انہوں نے ایک پریس کانفرنس بلکہ کی، اس میں انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے یہ کہا کہ موبائل اور انٹرنیٹ سروس فورز وہاں پر بحال کی جانی چاہیے، اور رینجرز ایف سی پی سی فورسز آپ نے کشمیر میں داخل کیے ان کو آپ واپس بلائیں، بامقصد مذاکرات کریں، پی ٹی آئی آزاد کشمیر پہلے دن سے آزاد کشمیر عوامی حقوق کی جدوجہد میں برابر شریک ہے، اور پھر انہوں نے بتایا کہ 17 ستمبر کو کس طرح سے پی ٹی آئی آزاد کشمیر کی پارلیمانی پارٹی اور گورننگ باڈی اور ڈویژنل اور ضلعی جو صدور ہیں ان کا عام اجلاس ہوا، نیازی صاحب نے اعلامیہ جاری کیا اور باقاعدہ جو ہے انہوں نے حمایت کا اعلان کیا ہے۔ ناظرین، اسی طرح سے جو ہے وہ رات گئے کوہالہ 29 ستمبر کو جب لاکھوں کا مجمع وہاں پر موجود تھا تو سردار عبدالقیوم نیازی صاحب وہاں پر پہنچے ہیں،
वहाँ पर उन्होंने यकजहती का इजहार किया इस तहरीक में। और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद कश्मीर के अंदर तकरीबन 90% जो नौजवान हैं, 90% जो नौजवान है, देखिए मैं फिर वही बात कर रही हूँ कि हम इमरान खान साहब के नजरिए के साथ भी खड़े हैं, हम इमरान खान साहब की सोशल मीडिया टीम का हिस्सा हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। हमें इमरान खान साहब ने शऊर दिया है क्योंकि वो इज द सिंबल ऑफ रेजिस्टेंस और 2 साल से वो जेल काट रहे हैं। तो इमरान खान साहब जो हैं उनका दिया हुआ शऊर था कि हमें चीज़ों की समझ आई और हमने भरपूर इस हवाले से जो है वहाँ पर भी एक अल्हम्दुलिल्लाह इस तहरीक का हमारे नौजवान हिस्सा बने हैं। और इसमें कोई शक नहीं कि आज़ाद कश्मीर के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी बहुत बड़ी माशाल्लाह से एक पार्टी है। हालिया कन्वेंशंस आपको बताते हैं कि कितनी बड़ी उन्होंने कितने बड़े कन्वेंशंस किए हैं और कितने बड़े वहाँ पर एहतजाज हुए, रैलियां निकाली गई, तो ये तमाम तर चीज़ें आपके सामने हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खड़ी रही एक्शन कमेटी के साथ। तो इसी तरह से न्याजी साहब कोहाला पहुंचे, वहाँ पर कोहाला में भी इनका भरपूर इस्तकबाल किया गया। और वहाँ जो स्टेज सेक्रेटरी थे आशिर शुजा, उन्होंने वहाँ कहा भी कि हम स्टेज से किसी का इस्तकबाल नहीं करते हैं, लेकिन सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी वाहिद शख्सियत है कि जिन्होंने सबसे पहले मुराद सरेंडर करने की ऑफर की है। हम सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी को सलाम पेश करते हैं। तो नाज़रीन, ये किरदार होता है जो याद रखा जाता है। दीगर सियासी जमातों का भी एक किरदार रहा, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये साबित किया कि वो अवाम में से ही है, वो अवाम के हकूक के लिए, चाहे पाकिस्तान के अंदर है या आज़ाद कश्मीर के अंदर है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो हमेशा अवामी हकूक का दिफा करती आई है और अवाम के साथ ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खड़ी रही है। इनका लीडर भी जो है इमरान खान साहब, वो जेल इसीलिए काट रहा है कि पाकिस्तान के अंदर हकीकी मानों में जमहूरियत बहाल हो और पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ हो। पाकिस्तान के अंदर जो निज़ाम है 78 साला एक फरसूदा निज़ाम, अशराफिया की मराद का खात्मा और दीगर तमाम तर जो चीज़ें, खान साहब भी बेसिकली उनका भी जो मोटिव है वो यही है, वो एक आज़ाद खुद मुख्तार पाकिस्तान देखना चाहते हैं जहाँ पे रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, जहाँ पे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होनी चाहिए। तो आज़ाद कश्मीर के अंदर भी जो है अवामी हुकूक की ये जो तहरीक थी, इसलिए इसको भरपूर तरीके से सपोर्ट किया गया। थैंक यू, ख्याल रखिएगा।